बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर मुनव्वर हुसैन आपके पेश खिदमत है। दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में मुख्तलिफ वाक़यात हुए हैं, वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। सबसे पहले ये कि अर्नाब स्वामी जो रिपब्लिकन टीवी इंडिया के मशहूर एंकर हैं, उन्होंने हसीना वाजिद के बेटे का इंटरव्यू किया है, जिसमें उन्होंने 2 पॉइंट साबित करने की कोशिश की है। पॉइंट नंबर 1 ये कि जो कुछ बांग्लादेश में हुआ है इसके पीछे पाकिस्तान है, और पाकिस्तान इस तरह से है कि जो जमात इस्लामी है वो ISI की एजेंट है और इसमें उनका बड़ा अहम किरदार है। दूसरा पॉइंट वो ये कहते हैं कि इसके पीछे अमेरिका भी इन्वॉल्व है, और अमेरिका हसीना वाजिद की हुकूमत को ज़ाइल करने की कोशिश कर रहा था, और उन्होंने अपने साथ बांग्लादेश के जर्नलों को मिला लिया था। अब इसमें मैं अपनी राय पेश कर देता हूँ। पहली बात यह कि भारत अपनी कोताहियों को नहीं देखता कि जिन पॉलिसीज़ की वजह से वो खित्ते में तनहा होकर रह गया है, मालदीव हो, भूटान हो, नेपाल हो, श्रीलंका हो, इसमें सब क्या पाकिस्तान शामिल था? दूसरा ये कि ये पॉलिसी सिर्फ खित्ते में नहीं, ख़ुद भारत को अंदर से तोड़ने में माविन साबित हो रही है, जिसका इज़हार बार बार जो अपोजिशन है, उनके जो रहनुमा है, वो बार बार इसका इज़हार कर रहे हैं। और बहुत सारे ऐसे इंटेलेक्चुअल, जिसमें बरका दत्त है, जिसमें अरुंधति राय है, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिसका इज़हार उन्होंने बार बार किया है। दूसरा ये कि अमेरिका के ऊपर जो इल्ज़ाम लगाना है वो भी बेवकूफ़ी है। अमेरिका इस वक्त यूक्रेन की जंग, गज़ा इसराइल की जंग, ईरान इसराइल के जो इस वक्त टेंशन चल रहा है, उसके अलावा साउथ चाइना में जो टेंशन चल रहा है, अंदरूनी तौर पे जो माशी गिरावट का सामना है, सदारती जो उनके इलेक्शंस आ रहे हैं, चुनाव आ रहा है, उसके अलावा जो रूस की उसमें मुदाखलत के हवाले से वो इल्ज़ामात लगा रहे हैं, उसमें फंसा हुआ है। अमेरिका के पास इतना कहाँ और इतना इन्फ्लुएंस कहाँ कि वो इतनी बड़ी तब्दीली लाए। ख़ुद पाकिस्तान के अंदर भी कुछ मुफक्रीन ऐसे हैं जो वो ये समझते हैं कि बुनियादी तौर पर बांग्लादेश की हुकूमत का गिराना जो था उसमें अमेरिका मुलव्विस था, और भारत को उन्होंने एक सिग्नलिंग दी है कि भाई आप न्यूट्रल जो पॉलिसी खेल रहे हो, चीन के साथ और रूस के साथ जो कारोबार कर रहे हो, इससे बाज आ जाओ। आपकी जो नवाज़ हुकूमत थी, आपकी जो हमदर्द हुकूमत थी बांग्लादेश में, अगर हम उसको गिरा सकते हैं तो आपके अंदर भी हम तब्दीली ला सकते हैं। और ख़ुद भारत के अंदर भी ये बात चल रही है कि जो भारतीय अपोजिशन जो लीडर्स हैं, उनको वेस्ट की और अमेरिका की हिमायत हासिल थी। और मैंने कई दफ़ा अपने वीलॉग्स के अंदर जिक्र किया था, जॉर्ज सोरो की स्टेटमेंट थी कि इंडियन डेमोक्रेसी को अगर असल ख़तरा है तो मोदी सरकार से ख़तरा है। तीसरी पॉइंट ये कि अगर ISI इतनी तकड़ी है और आपके पड़ोस में पूरी हुकूमत गिरा सकती है और अपनी हमदर्द हुकूमत ला सकती है, तो फिर आप तो खैर मनाएं। आप तो कहते हैं कि इन्फिल्ट्रेशन भी पाकिस्तान से कश्मीर के अंदर हो रही है। आपने 15 लाख फोर्स लगाई हुई है, जिसमें पैरामिलिट्री फोर्सेस और सिक्योरिटी दूसरी फोर्सेस शामिल हैं, उसके बावजूद भी इन्फिल्ट्रेशन अंदर आते हैं। आपकी पूरी सपोर्ट होने के बाद अगर हसीना वाजिद की हुकूमत भी जा सकती है, तो आप अपनी इनएफिशिएंसी है ना आपकी, आप उसे अवाम को बताएं कि हम इनएफिशिएंट हैं, तो आप अपनी इनएफिशिएंसी को रोएं, अपनी पॉलिसीज़ को रोएं, न कि ये इल्ज़ाम ISI पे लगाएं और न ये इल्ज़ाम जो है आप अमेरिका के ऊपर धरने की कोशिश करें। तीसरा मेरा इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि बांग्लादेश के अंदरूनी हालात को देखें। कई सालों से ये ग्रीवेंसेस मौजूद थे कि भारत हमारी सियासत के अंदर मुदाखलत कर रहा है, और भारत के हवाले से नफरत दिन ब दिन बढ़ती जा रही थी। उसका सबूत यह है कि जहाँ भी भारत का झंडा नज़र आ रहा है बांग्लादेश में, बांग्लादेश के झंडे के साथ उसको जलाया जा रहा है। और हम ये भी देख रहे हैं, सिर्फ न फ़कत झंडा जलाया जा रहा है, बल्कि जहाँ जहाँ मुजीब साहब की तस्वीर लगी हुई थी सरकारी इमारतों में, उसको भी उतारा जा रहा है, बुतों को तोड़ा जा रहा है, और उसकी जगह जिन्ना साहब की तस्वीरें लगाई जा रही है। और आर्गूमेंट ये दिया जा रहा है और डिमांड की जा रही है कि कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना साहब की तस्वीर वहाँ पर लगाएं, क्योंकि उन्होंने ये ज़मीन का टुकड़ा दिलवाया था, न कि शेख मुजीबुर रहमान साहिबा ने दिलाया था। फिर उसके अलावा चौथा मेरा पॉइंट ये है कि शेख हसीना वाजिद की, जो मैंने पिछले व्लॉग में भी जिक्र किया, कि पॉलिसीज़ ही गलत थी, कभी चीन के करीब होना, कभी चीन से दूर होना। उसकी मिसाल ये है कि जब इन्होंने दौरा किया 8 से 10 जुलाई को चीन का, जिसके अंदर $1 बिलियन की देने का वादा भी हुआ कर्ज के तौर पे, 21 याददाश्तों पे दस्तखत हुए, और दरियाए तीसा के ऊपर एग्रीमेंट हुआ कि पानी की मैनेजमेंट में चीन वहाँ पे प्रोजेक्ट करेगा। उसके बाद भारत के पास जाना और भारत के साथ उसी पे मुआहिदा करना, एक बदएतमादी का सिलसिला पैदा होना शुरू हो गया था। और फिर जो कुछ बांग्लादेश में हुआ है इस वक्त, वो जिस तरह मैंने पहले अर्ज़ किया कि हमारे मुफक्रीन भी कह रहे हैं कि भारत के लिए एक सिग्नल है। सिग्नल इस हवाले से कि आप अपनी पॉलिसीज़ पर गौर करें। सिग्नल इस हवाले से जो ये समझते हैं कि अमेरिका इसके अंदर मुदाखलत कर रहा था, तो फिर अमेरिका ने भारत को एक सिग्नल दिया है कि आप बाज आ जाएं अपनी पॉलिसी से। जो आप कहते हैं कि जी हमारे पास ऑटोनॉमी है फॉरेन पॉलिसी के अंदर, इस दुनिया में कोई ऑटोनॉमी नहीं होती। मेरा पांचवा पॉइंट ये है कि पाकिस्तान के लिए खुशाइन बात यह है कि जो डॉक्टर मोहम्मद यूनुस हैं, नोबल लॉरिएट,
اس وقت عبوری حکومت کے سربراہی کر رہے ہیں، اور ان سے ایک خصوصی تقریب کے اندر پاکستان کے ہائی کمشنر سید احمد معروف ان کی ملاقات ہوئی ہے اور نیک دلی خواہشات کا اظہار اس حوالے سے کیا گیا ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ بھارت کو اپنی پالیسیز پہ نظر ثانی کرنے کی ضرورت ہے، بجائے یہ کہ آپ دوسروں پہ الزام دھرنا شروع کر دیں۔ دوسری اہم خبر یہ ہے کہ جو اسکاٹ ریٹر ہیں، جو فارمر یونائٹڈ نیشن کے ویپن انسپیکٹر تھے، یو ایس کے فارمر میرین رہے ہیں اور اب جرنلسٹ ہیں، اور بڑے مشہور جرنلسٹ ہیں، ان کی بڑی فالوئنگ ہے خود امریکہ کے اندر، بلکہ رشیا کے اندر، پوری دنیا کے اندر۔ میں بھی اکثر ان کی بہت ساری چیزیں دیکھتا ہوں، ان کے تبصرے اکثر آتے ہیں یوکرین وار کے اوپر، عرب اسرائیل وار کے اوپر، غزہ کے اندر سچویشن ہے، یمن کے اندر سچویشن ہے، تو وہ اپنی انالیسز دے رہے ہوتے ہیں۔ اس وقت انہوں نے ایک الزام لگایا، انہوں نے الزام یہ لگایا ہے کہ امریکہ کی حکومت، موجودہ ایڈمنسٹریشن ان پہ جنگ مسلط کریے۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ چونکہ میں آر ٹی رشین ٹی وی کا کنٹریبیوٹر ہوں، تو لہٰذا ایف بی آئی نے بدھ کے دن جو ان کے نیو یارک میں جو گھر ہے اس پر ریڈ کیا ہے، جس کو وہ کہتے ہیں ایکٹ آف انٹیمیڈیشن، یعنی ڈرانے کا یہ عمل ہے۔ انہوں نے بتایا کہ یہ ریڈ اس شبے میں انہوں نے کیا کہ فارن ایجنٹ رجسٹریشن ایکٹ جو ہے، میں نے اس کی وائلیشن کی ہے۔ اتھارٹیز کا اصل میں کنسرن یہ ہے کہ رشین ٹوڈے کے ساتھ جو ان کے تعلقات ہیں، اور اسپوتنیک جو ان کی نیوز ایجنسی ہے اس کے ساتھ جو تعلقات ہیں، اس پہ جو حکومت ہے وہ اس وقت کنسرن اپنے شو کر رہی ہے۔ ساتھ میں انہوں نے اسکاٹ ریٹر پر یہ بھی الزام عائد کیا ہے کہ وہ روسی حکومت کی ایما کے اوپر اور جو ان کی نیوز ایجنسیز سے انسٹرکشنز لے کر جو غلط خبریں پھیلا رہے ہیں، اور جو امریکی لوگ ہیں ان کی رائے عامہ کو تبدیل کریں، اور اس کے بدلے میں ایک خطیر رقم لے رہے ہیں۔ جبکہ اسکاٹ ریٹر کا کہنا یہ ہے کہ یہ جو کنٹینٹ پرووائڈ کرتے ہیں دنیا میں کسی بھی آؤٹ لیٹ کو، نیوز آؤٹ لیٹ کو، اس کے بدلے وہ رقم لیتے ہیں، اور وہ لیتے ہیں، وہ کمپنسیٹ اس حوالے سے کرتے ہیں، اور اس عمل سے وہ ڈرنے والے نہیں ہیں، اپنے اس عمل کو وہ جاری و ساری رکھیں گے، اور وہ مختلف آؤٹ لیٹس کو اپنا کنٹینٹس دیتے رہیں گے، اور اس سے یہ مجھے باز نہیں رکھ پائیں گے، اور میں امریکن حکومت کو اکاؤنٹیبل ٹھہراؤں گا، بیکاز امریکی آئین نے مجھے یہ حق دیا ہوا ہے۔ تو لہٰذا انہوں نے جو مجھ پہ جنگ مسلط کی ہے، میرے لکھنے اور بولنے کی صلاحیت پہ قدغنیں لگانے کی جو کوشش کی ہے، تاکہ میں دنیا کے لوگوں، امریکی لوگوں سے رابطہ نہ کر سکوں، میں اس سے باز نہیں آؤں گا۔ تو خود امریکہ ایسی پریشانیوں کے اندر مبتلا ہے، اس پریشانی میں یعنی اس پہ الزام یہ لگانا کہ وہ یہاں بھی مداخلت کر رہا ہے، وہاں بھی مداخلت کر رہا ہے، میری اپنی سمجھ کے مطابق جو امریکن انفلوئنس ہے اور امریکن سے ہے، وہ مختلف ممالک کے اندر کم سے کم ہوتی چلی جا رہی ہے۔ یعنی کسی وقت سعودی عرب اور یو اے ای بہت زیادہ اٹیچ تھے، اور امریکہ کے کہنے کے بغیر کچھ بھی نہیں کرتے تھے، لیکن ہم نے دیکھا کہ رشین پریزیڈنٹ ولادیمیر پوٹن نے وہاں پہ وزٹ پے کیا، ان کو ہیروئک ویلکم دیا گیا، اور بہت ساری پالیسیز کے اندر آپ دیکھیں کہ جو سعودی عرب کی پالیسیز ہیں، یو اے ای کی پالیسیز ہیں، وہ ان سے ذرا مختلف ہیں۔ تیسری خبر جناب حوثیوں سے ہے، اور یہ کرنل ڈگلس یہ خبر دے رہا ہے، اور یہ عام خبر نہیں ہے، یہ بڑی امپورٹنٹ خبر ہے۔ خبر ان کی یہ ہے کہ حوثیوں یمن میں حوثیوں کے اوپر ایک امریکن جو پرائیویٹ میرین ہے، اور پلس جو کمانڈوز ہیں اسرائیل کے اسپیشل فورسز کے، انہوں نے اٹیک کیا، سکسیسفلی انہوں نے انفلٹریشن کی یمن میں، ان کے کیپٹل کے اندر اور حوثیوں کے اندر، اور اس کی خبر رشینز کو پڑی، انہوں نے سیٹلائٹ امیجز شیئر کیے فوراً ایرانینز کے ساتھ، اور ایرانینز نے ٹیلی گرام کے ذریعے سے حوثیوں کو یہ خبر مہیا کی، جس کے بعد حوثیوں نے ان کو گھیرا، ان کی سکسیس کے بعد ان کو گھیر کر ان کو مار دیا، جس میں بتایا جا رہا ہے سیٹلائٹ امیجز اینڈ فوٹیجز کے ذریعے کرنل ڈگلس یہ کلیم کر رہے ہیں کہ تقریباً 70 امریکن اسپیشل فورسز کے لوگ اور اسرائیلی اسپیشل فورسز کے لوگ وہ مارے گئے۔ اب اس سے وہ کہتے ہیں کہ امریکہ کے لیے بہت بڑا ایک سبق ہے۔ پہلا سبق یہ ہے کہ جو پرسسٹنٹ سرویلنس ہے، وہ وار کا ایک کنسسٹنٹ فیچر بن کے رہ گیا ہے، اور یہی وہ چیز ہے جس سے جو پریسیشن اسٹرائکس ہے اس کو کامیابی سے حاصل کرنے کے لیے یہ کام آتا ہے۔ اس کے علاوہ جو انفلٹریشن ہے اس کو روکنے کے حوالے سے یہ کام آتا ہے۔ تو لہٰذا اس وقت یہ وہ دنیا چلی گئی، وہ دور چلا گیا جب انفلٹریشن جو ہے وہ کی جاتی تھی، اور سرپرائز اٹیک کر کے میجر انجری کو انفلیکٹ کیا جاتا تھا، وہ زمانہ چلا گیا ہے۔ لہٰذا امریکنز کو یہ جو سرپرائز حملے ہیں ان کو روکنا ہوگا، اور یہ سمجھنا ہوگا کہ امریکہ کی اب وہ صلاحیت نہیں ہے، یہ صلاحیت چائنا کے پاس بھی ہے، روس کے پاس بھی ہے، لہٰذا ٹیکنیکل انداز سے ایشو کو ٹیکل کرنے کی ضرورت ہے۔ تو آج کے ویلاگ میں یہ 3 میں نے اہم خبریں دیں، اگلے ویلاگ کے اندر میں 3-4 اور اہم خبریں دوں گا، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ اپنے کمنٹ سے مجھے نوازتے رہیے گا، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔